नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी सलाम, हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह नजात लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस प्रोग्राम की रौनक को दोबारा कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर, प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, मसीहुल मुल्क हकीम अजमल खान अवार्ड से सरफराज आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सलमान खान दूर साहब मिलकर खुश आमदीद कहते हैं। इस्तक़बाल है हकीम साहब आपका। बहुत ज़्यादा नवाजी। तो नाज़रीन, आज अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, इस्लामी कैलेंडर के 12 महीने, आखिरी महीना ज़िलहिज कहलाता है। इसमें मुसलमान मनासिक हज की अदायगी के लिए बैतुल्लाह का रुख करते हैं, मक्का मुकर्रमा जाते हैं, मदीना मुनव्वरा जाते हैं, कुछ वहाँ भी अक़ीदत के फूल नज़र करते हैं रोज़े रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मनासिक हज का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो हम देखते हैं कि ये एक अल्लाह ताला के बहुत ही ख़ास और बरगज़ीदा पैगंबर, बहुत ख़ास नबी और उनके घर वालों से जुड़े हुए हैं। ये नबी कोई और नहीं, अबुल अंबिया हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम है, जिन्हें तमाम नबियों का बाप कहा जाता है। आपको खलीलुल्लाह के लक़ब से भी याद किया जाता है। खलील कहते हैं बहुत ही सच्चे पक्के दोस्त को। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलील का ये लक़ब ऐसे नहीं मिला। हम ये देखते हैं कि आपकी पूरी ज़िंदगी, न सिर्फ आपकी ज़िंदगी बल्कि आपके अहले खाना की जो ज़िंदगी है वो भी मुख्तलिफ़ तरह के आजमाइशों से, इम्तहानात से गुज़री है। और अल्लाह ताला तो हर एक इंसान को आज़माता है, कभी फ़रिश्तों को आज़माता है, कभी नबियों को आज़माता है, कभी आम इंसानों को आज़माता है। हम देखते हैं हज़रत बिलाल अलैहिस्सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा, हज़रत बिलाल भी बहुत सताए गए, बहुत ज़्यादा सताए गए। अगर हम आम सहाबियों की बात करें तो उनमें सबसे ज़्यादा हज़रत बिलाल को तकलीफ़ दी गई। तो किसी ने हज़रत बिलाल से पूछा कि तुम तो अल्लाह को बहुत मानते हो, प्यार करते हो, तो फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें इतनी आजमाइशों से क्यों गुजारा? तो उन्होंने कहा कि तुम भी तो बर्तन लेने जाते हो, जब बर्तन लेने जाते हो तो उसको ठोक बजा कर देखते हो ना कि ये बर्तन जो है इसमें मिट्टी ठीक से लगी है कि नहीं, पूरी तरह पका है कि नहीं। तो इसी तरह अल्लाह ने मुझे अपने लिए जब ख़ास किया तो मुझे मुख्तलिफ़ तरह के आजमाइशों से, इम्तहानों से, तकालीफ से गुजारा। कहते हैं कि उनका जो मालिक था, आका था, उमैया बिन खलफ, वो बहुत सताता था, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देता था उन्हें। तपती रेत पर उनको लिटा देता था, उनके सीने पर वज़नी सिल रख दिया करता था पत्थर की, ताकि वो हिल जुल ना सकें। कभी कोयलों पर लिटाता था, अंगारों पर, कभी उनके गले में रस्सी डालकर जो मोहल्ले के औबाश लड़के थे उनके हवाले कर देता और वो सब उनको पत्थर मारते, लेकिन वो एक ही बात कहते, अहदुन अहद, यानी अल्लाह को हरदम याद रखते। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की भी जो ज़िंदगी है वो देखते हैं कि वो तरह तरह के इम्तहानात से गुजरी। सबसे पहले अगर इनफरादी इम्तहान की बात करें तो वो ख़ुद उनके साथ हुआ। उन्होंने अपने वालिद को इस्लाम की दावत दी, नहीं माने। अपनी कौम को हक़ की तरफ बुलाया, नहीं माने। बादशाह वक्त ने उन्हें अपने भरे दरबार में तलब कर लिया और कहा कि सुना है कि तू किसी रब वाहिद की इबादत करता है, तो मुझे क्यों नहीं खुदा मानता? तो कहा कि तू खुदा कहलाने के लायक ही नहीं है। मेरा खुदा तो वो है जिसने तमाम इंसानों को पैदा किया है, जो हयात देता है, जो मौत देता है। तो नमरूद ने कहा कि मैं भी ज़िंदगी और मौत दे सकता हूँ। उसने कहा कि सामने खड़े हुए एक शख्स को कहा, इसे इसी वक्त सूली पर चढ़ा दो। और एक जो कसूरवार जेल में था उसे बुलाया और उसे आज़ाद कर दिया, रिहा कर दिया। कहा देखो मैं इस तरह ज़िंदगी और मौत देता हूँ। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा मेरा खुदा तो वो है जो सूरज को मशरक़ से निकालता है और मग़रिब में ग़ुरूब करता है। तो अगर खुदा है तो सूरज को मग़रिब से निकाल कर दिखा दे। तो वहाँ पर वो दंग रह गया, कुछ बोल ना सका। लेकिन उसने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जलती हुई आग में फेंकवा दिया। बहुत भड़कती हुई आग थी और अल्लाह के हुक्म से वो शोले जो है वो गुलजार हो गए, आग गुलजार हो गई और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कोई नुकसान नहीं पहुँचा। तो ये इम्तहान की वो पहली कड़ी थी जो ख़ुद उनके साथ गुजरी। इम्तहानात की आजमाइशों की कड़ियाँ बेशुमार हैं और आने वाले दिनों में इंशाअल्लाह हम उन इम्तहानात की तरफ भी आपको लेकर चलेंगे कि किस तरह आपने, आपके घर वालों ने, आपकी बीवी बच्चों ने हक़ की राह पर साबित कदमी के साथ डटे रहने का जो एक सबूत दिया। उस इम्तहान में, उस आजमाइश में पाया, उनके पाए सबात में लग़ज़िश नहीं आई और अल्लाह को ये इतनी पसंद है, इतनी पसंद है कि इन्हें मनासिक हज के तौर पर रहती दुनिया के लिए यादगार बना दिया। तो चलते हैं हकीम साहब के पास और उनसे उनका इज़हार ख्याल लेते हैं। खुदा तेरा हकीकी है, शायर का ख्याल देख लें जी। वो शायर का एक ख्याली महबूब होता है जो उसे कभी नहीं मिलता। तो वो शायर कह रहा है कि खुदा तेरा हकीकी है, शेर मेरा ही है। खुदा तेरा हकीकी है, सनम मेरा ख्याली है,
सनम मैंने नहीं देखा, खुदा तूने नहीं देखा. खैर ये तो एक शायर की बात है. ताज़ा कलाम पेश कर देता हूँ. और ये बड़े खूबसूरत आप लबो लहजे में जो सुनाते हैं, बस शुरू से ही नमदीदा कर देते हैं. और वाकई ये कुर्बानियाँ ही तो हैं. मोहब्बत की लाजवाल दास्तान है हकीम साहब. हाँ. कहते हैं ना, कुर्बानियों के बगैर मोहब्बत मुकम्मल नहीं होती. और अपनी जिंदगी भी, इंसान को भी कुर्बानी, साहिब होश जो इंसान है वो भी अपनी जिंदगी में अपने घर वालों के लिए और अजीजों के लिए कुर्बानियां देता है. और अल्लाह के लिए जो कुर्बानी दे वो सबसे मकबूल, उसका मौसम भी आ गया. और इसी के बारे में शायद कुछ ये गजल है कि तबस्सुम है जरूरी, चश्मे नम भी तो जरूरी है. बेशक. देखिए, खुशी का लुत्फ नहीं आता बगैर गम के. जी. मैं अगर सोचता हूँ कि अगर मैं तकलीफें नहीं उठाता तो लुत्फ नहीं लेता मौजूदा वक्त के, तो इस जमाने में ये है गजल, तबस्सुम है जरूरी, चश्मे नम भी तो जरूरी है. खुशी का लुत्फ लेना हो तो गम भी तो जरूरी है. बेशक, बिल्कुल. खुशी का लुत्फ लेना हो तो गम भी तो जरूरी है. और तवानाई मिले तेरा करम भी तो, सितम होते हैं जब मुझ पर बड़ी तहरीक पाता हूँ. सितम होते हैं जब मुझ पर बड़ी तहरीक पाता हूँ. तवानाई मिले तेरा करम भी तो जरूरी है. क्या कहने. तवानाई मिले तेरा करम भी तो जरूरी. दरअसल आग में फेंक दिया, बात खत्म हो गई, जल जाते, मर जाते. लेकिन तवानाई के लिए अल्लाह ने जब कहा कि ये आग में डाल रहे, जल्दी से जाओ और उस आग को ठंडी कर दो, और ये आग इतनी ठंडी मत हो जाना कि मेरे इब्राहिम को ठंड लगने लगे. तो तवानाई मिले. और सितम होते हैं जब मुझ पर बड़ी तहरीक मिलती है. तहरीक पाता हूँ. तवानाई मिले तेरा करम भी तो जरूरी है. और हिमाकत है महज शमशीर पर अब इक्तफा करना. हिमाकत है महज शमशीर पर अब इक्तफा करना. शुजाअत चाहिए तो अब कलम भी तो जरूरी है. बिल्कुल. शुजाअत चाहिए तो अब कलम भी तो जरूरी है. शुजाअत चाहिए तो अब कलम भी तो जरूरी है. सितम सहने की आदत बात दीगर है मुझे, लेकिन आपकी नजर है इस शेर. सितम सहने की आदत बात दीगर है मुझे, लेकिन कभी अपनों परायों का करम भी तो जरूरी है. क्या बात, क्या बात. कभी सितम सहने की आदत बात दीगर है मुझे, लेकिन कभी अपनों परायों का करम भी तो जरूरी है. और कभी अपनों परायों का करम भी तो जरूरी है. हमेशा खुम के खुम ए तूर साकी दे नहीं सकता. हमेशा खुम के खुम ए तूर साकी दे नहीं सकता. अगर खाली हो पैमाना भरम भी तो जरूरी है. भरम भी तो जरूरी है. बहुत उम्दा, बहुत उम्दा हकीम साहब. क्या कहने. हर शेर जो है वो दिल में उतरता हुआ महसूस होता है. कॉलर से बात कर लें अगर आपकी इजाज़त हो तो. शानू काफ़ी देर से फोन लाइन पर मौजूद है. जी बताएं, क्या सवाल है आपका. अस्सलाम वालेकुम बाजी. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू. शानू खान बोल रहा हूँ, जिला हरदोई से. जी, इस्तक़बाल है आपका. जी, हकीम साहब को भी सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह. जनाब हकीम साहब, आपसे मेरे एक ही सवाल आज है. ये सवाल ये है, मेरे वाइफ है, उनके जो है अक्सर आधे सर की दर्द हुआ करती है. तो उनके जो है सर में अगर कोई दवाई भी खाए तो काम नहीं करती. एक मिनट उनसे बात कर लीजिए हकीम साहब. वालेकुम. बताएं थोड़ा सा तफसील क्या है.
جی حکیم صاحب میرے جو ہے آدھے سر میں درد ہوتی ہے جب تو اس ٹائم مطلب میرا جی مالش کرے گا اور ہاتھ پیر پھنسلائیں گے اور کھٹی ڈکارے ہمیں لگتا ہے گیس ہے اسی وجہ سے مطلب اکثر ایسا ہوتا رہتا ہے 1-2 ہفتے میں. کون سی ٹیبلٹ آپ لیتے ہیں جب اس میں فائدہ ہوتا ہے؟ کون سی، کچھ نام معلوم ہے آپ کو؟ جی ہم یہاں ڈاکٹر کے پاس سے دوا منگواتے ہیں تو گیس ایسی اس میں ہوتی ہے ٹیبلٹ کا پھول ہوتا ہے کوبارڈیکسائڈ. ٹھیک. ہاں اس میں ہی دوا منگواتے ہیں بھی فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک جی ہے، مالش ٹھیک ہے، کرے گا ٹھیک بھی ہو جائے گا. جب بھی ہاتھ پیر وہ چلایا کریں گے بس جب بھی ہوتی ٹھیک ہے ہے. ویسی. جی میں سمجھ گیا بیٹا. اور جواب دوں کیا؟ جی جی حکیم صاحب. اچھا دیکھیے، ایک معمولی سی ایکسرسائز ہے جو بہت کامیاب اور بہت مقبول ہے، اور یہ میری ایجاد ہے، آپ کر کے دیکھ لیں. لیکن کرنا ویسے جیسے میں نے کہا ہے. ایسے بیٹھیں اور یہ کان اس سے ملائیں ایسے. اچھا خواتین کیا کرتی ہیں، یہ مونڈھا ایسے اوپر کر کے یوں کان ملاتی ہیں. مونڈھا نہیں اوپر کرنا ہے. ایسے آپ جتنا کر سکتے ہیں میری طرف سے پورے دن میں 3 منٹ کریں، چاہے 1 منٹ کر کے 3 بار میں کریں، لیکن ٹائم دیکھ کے 3 منٹ ہو جانا چاہیے. گھڑی دیکھ کے اکثر ہم 2-4 بار کرتے ہیں اور سوچتے ہو گیا 1 منٹ یا 3 منٹ. اور ایک یہ ہے دیکھیے ایسے، اور پوری طرح دیکھیے یہ یہاں تک آ گئی میری ٹھوڈی، اور یہی دیکھنا ہے. دیکھیے یہ بھی 3 منٹ کریں. دیکھیے مجھے اللہ نے تجربے کار بنایا ہے. یہ اگر آپ نے لگاتار 10-12 دن کی تو آپ کا یہ درد کہاں گیا آپ ڈھونڈتے ہی رہیں گے. لیکن کرنا ویسے جیسے میں نے کہا ہے، اور وزن نہیں اٹھانا کچھ دن تک. مجھے امید ہے کہ اسی سے آپ کو فائدہ ممکن ہے. اور اگر پھر بھی آپ کو لگے کہ کچھ کم فائدہ ہے یا کچھ ہے تو گوند سیاہ آدھا گرام اصلی، آدھا گرام روزانہ 1 بار پانی سے یا کم چربی کے دودھ سے لے لیا کریں. بس انشاءاللہ کافی ہے. انشاءاللہ. انیس صاحب یو پی سے ہمارے ساتھ ہیں. جی انیس بھائی سوال بتائیے. جو بھی میری آواز سن رہے ہیں سب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم نے گوند سیاہ منگایا تھا تو وہ آدھا گرام دونوں ٹائم لے رہے ہیں، اور گوند چلوزہ منگایا ہے تو اس کو دوپہر کے ٹائم لے سکتے ہیں یا نہیں؟ ایک تو یہ. اور دوسرے ہے یہ چونا بتاتے ہیں کیلشیم کے لیے، جی تو وہ کتنا لینا چاہیے؟ روز لینا چاہیے یا کچھ بیچ میں ٹائم غیب دینا چاہیے 1-2 دن کا؟ ایک یہ. اور تیسرے ہے انہوں نے ایک دفعہ بتلایا تھا جو آم کے پیڑ پہ کوہر آتا ہے اسے چاہے پھول کہہ لو یا کوہر کہہ لو، تو انہوں نے ہاتھ میں ملنے کے لیے بتایا تھا. اس پہ مچھر مکھی سانپ بچھو وہ سر نہیں کرتا. تو وہ میرا کہنے کا مطلب یہ ہے کتنے دن اثر کرتا ہے وہ، اور تفصیل سے بتائے کہ کتنی دیر ملنا چاہیے، اور 1 سال پورا فائدہ کرتا ہے یا روز ملنا پڑتا ہے؟ ٹھیک جی ابھی پہلے اسی کا جواب دے دوں. بالکل. آم کا جو پھول یا مول کہتے ہیں، گاؤں والے تو ہم لوگ مول کہتے ہیں اسے، ایسے جو گیلی حالت میں جب وہ پیڑ سے توڑ کے ایسے مالش کریں خوب، اور یہ ہاتھ پورے دن نہ دھوئیں. یہ عمل ایک ایسا ہے کہ مچھر مکھی نہیں، وہ تو کاٹیں گے آپ کو، لیکن محال کی مکھی، تتیا، بچھو اور سانپ یہ اگر کاٹے تو خود ہی مر جائے. یہ دیکھیے ایک ہے تو عجیب سی بات، لیکن میری مجرب ہے. مجھے بہت زیادہ یہ تتیے ہوتے تھے پہلے، آج کل تو بہت کم ہو گئے. محال کی مکھی وہ کاٹتے تھے، وہ میرا منہ اتنا ہو جاتا تھا، ہاتھ پہ کاٹے تو ہاتھ اتنا سوج جاتا تھا. بہت حساس ہے میری جسم. تو وہ یہ نسخہ پھر آزمایا گیا
اب وہ میں سو رہا تھا, میرے کچھ اندر کو یہاں کو قمیض میں کچھ بڑھ گیا, کاٹ لیا, اور میں نے ایسے پکڑ کے اس کو وہیں مسل کے اور کسی طرح شرٹ اتاری, تو دیکھا تو بچھو تھا, اور جگہ دیکھی تو وہ کالی ہو گئی تھی جہاں بچھو نے ڈنک مارا تھا. اب میں نے سنا تھا کہ یہ بچھو کاٹتا ہے تو سانپ کا کانٹا سوئے اور بچھو کا کانٹا روئے. اب میں روؤں کیسے, میرے تو درد ہی نہیں ہو رہا. تو یہ محال کی مکھی نے کبھی کاٹا تو جی حکیم صاحب سے رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا, ضرور انشاءاللہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے. انیس صاحب کی کال لے رہے ہیں. انیس احمد نام کے ہی ایک کالر ہیں جو مہاراشٹر سے فون لائن پر ہیں. جی انیس بھائی سوال بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی انیس بھائی. جی دونوں کے لیے ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس پروگرام کو قائم و دائم رکھے. جی انیس بھائی. اور آپ کی عمروں میں اور برکتیں عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ خیر کا یہ معاملہ آپ اور آپ کے اہل خانہ کے ساتھ بھی کرے. میرے 3 سوال ہیں میڈم. جی پہلا سوال. جی انیس بھائی پہلا سوال. ایک ہماری جو ہے زوجہ کے تعلق سے جو ہے گلے میں جی ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے بند کر دیجیے انیس بھائی. جی جی ہاں تو بات جاری رکھیے. جی تھائرائیڈ کی جو ہے تو گاٹھ ہے. ہاں اور وہ کافی ایسا دوائی وغیرہ لینے سے ایسا فرق نہیں پڑ رہا ہے, سال بھر سے چالو ہے. تو اس کے لیے کوئی علاج جو مناسب ہو. دوسرا جو ہے ایک دوسرا یہ سوال ہے کہ جسمانی طور پر جو ہے تو کافی دنوں سے کھجلی ہو رہی ہے, 1.5 سال سے, اور مانڈی کی طرف, جھانگ کی طرف اور دیگر کمر کی سائڈ میں. تو اس کے بھی تعلق سے کچھ معقول علاج بتائیں کہ مکمل طور سے ختم ہو جائے. اور تیسرا سوال یہ ہے کہ اکثر سونے سے قبل یعنی کھانے کے بعد اور سونے سے قبل 10-11 بجے کے ٹائم اکثر جو ہے بے چینی ہوتی, اور پھر جب تک ٹوائلٹ نہیں ہو جب تک جو ہے تو بے چینی قائم رہتی. تو اس کے لیے یہ کوئی مرض ہے یا کیا مسئلہ ہے, یہ ذرا معلوم کر کے اس کا علاج بتائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. بہت شکریہ بھائی, جزاک اللہ خیر. کرنل ورما صاحب فرمائیے آپ کا سوال کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب خیریت؟ الحمدللہ. میں نے جو ایک دو بار پوچھا تھا نا, آج آپ نے وہ بیانی کی جو اپن امتحان سے کیسے گزرتے ہیں اور اپنے کو معلوم کیسے پڑے گی یہ اپنا کون سا امتحان ہے. لیکن وہ لوگوں نے تو ایک اپنی راہبری کری. آج اپنے کو اگر ایک وقت کھانا نہیں کھایا تو اپن سوچتے اپن پریشان ہے, یا تھوڑی تنگ دستی ہو گئی تو اپن سوچتے کہ پریشان ہے. تو ان کے مقابلے میں اپن کوئی امتحان ہی نہیں دے سکتے. جی کرنل صاحب. تو اپنی جو حیثیت کے حساب سے جو اپنے امتحان کے مراحلوں سے گزرتے ہیں تو اس سے اپنے کو راہیں آسان ہو, اس کے لیے کوئی راستہ. وہ لوگوں نے تو امتحان دیا تو ان لوگوں کی اس لیے اللہ تعالیٰ نے امتحان لیا. اپن تو یا اچھا کریں یا برا کریں تو اپنا امتحان ہوتا ہے. ٹھیک ہے کرنل صاحب, امید ہے کہ حکیم صاحب سن رہے ہوں گے, اور اگر رابطہ ابھی تک نہیں ان سے ہو پایا ہے یا وہ رابطے سے باہر ہیں تو سوال آپ کا ہمارے پاس محفوظ ہے. کرنل صاحب ایک چھوٹی سی بات آپ سے جاننا چاہیں گے. جیسے حضرت علی کرم اللہ وجہ سے کسی نے پوچھا کہ جو پریشانیاں یا آزمائشیں ہم پر آتی ہیں, امتحانات ہم پر آتے ہیں, کیسے پتہ چلے گا کہ وہ ہمارے لیے آزمائش ہے یا سزا ہے. تو حضرت علی کرم اللہ وجہ نے بڑی پیاری بات کہی, رابطے میں رہیے گا, فون ڈسکنیکٹ نہیں کیجیے گا, آپ رابطے میں رہیے گا, کیونکہ آپ سے ہم تھوڑا سا وضاحت چاہیں گے کہ آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. تو حضرت علی نے جواب دیا کہ اگر کوئی پریشانی تجھے اللہ کی طرف لے کر جاتی ہے تو یہ تیری آزمائش ہے, اور اگر وہ تجھے اللہ سے دور کر دیتی ہے تو وہ تیرے لیے سزا ہے.
تو وہ امتحان، وہ آزمائش جو اللہ سے بندے کو جوڑ دے، تو یہ جو ہے ایک نعمت سے کم نہیں ہے. یہ بندے کے درجات کو بلند کرتی ہے، اس کو اللہ کا قرب عطا کرتی ہے، لوگوں سے بیگانہ کرتی ہے اور خدا سے اس کے رابطے استوار کرتی ہے. لیکن اگر کوئی امتحان بندے کو اللہ سے بہت دور لے جاتا ہے، نافرمان بنا دیتا ہے، تو یہ اس کے لیے جو ہے وہ ایک طرح کی سزا ہے. اب آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کی بات سمجھ نہیں پائے پوری طرح، صرف اتنا سمجھ میں آیا کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبروں کو بھی آزمایا، ان کے امتحانات ہمارے امتحان سے کہیں زیادہ سخت ہوتے تھے. ہماری تو چھوٹی چھوٹی سی آزمائشیں ہوتی ہیں، چھوٹے سے جس کو کہتے ہیں کہ کسوٹی ہوتی ہے ہماری پرکھ کی، ہم اس میں گھبرا جاتے ہیں. اور وہ اللہ کے نیک بندے جو انبیاء تھے، رسول تھے، وہ گھبرائے نہیں. برس گزر گئے لیکن انہوں نے شکوہ نہیں کیا. اب آپ اپنے گفتگو کا سمری بتا دیجئے کہ آپ سوال کیا کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ ہم ذہن میں رکھیں. ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے. جی بتائیے کرنل صاحب. مجھے آج مکمل جواب مل گیا. کیا؟ ہلو. جی کرنل صاحب، کیا جواب ملا آپ کو؟ آپ نے جو کہا نا بہت اچھا لگا مجھے کہ جو آزمائش میں جو اگر اللہ کی طرف کھینچے تو وہ امتحان ہے اور جو اگر دور کرے تو وہ سزا ہے. یہ جواب آج میرا جو سوال تیسری بار ہوا اس کا یہ مکمل جواب ہے. جیسے جی شکیل بجاوی نہیں کہتے ہیں نا کہ یہ ماننا کہ محبت زندگی برباد کرتی ہے، کیا کم ہے کہ مر جانے پہ دنیا یاد کرتی ہے. بالکل. رہتی دنیا تک جو ہے محبت کی جو حقیقی داستان ہے، جو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ انبیاء کی زندگی سے متعلق ہے، ہمارے لیے جو ہے وہ نقش راہ ہے. اور لازوال محبت وہی ہوتی ہے جو مرتے دم تک نہ صرف یہ کہ کتابوں میں محفوظ رہے بلکہ ان کے اسوہ کی پیروی کی جائے. اب آپ یہ دیکھیں کہ عید الاضحیٰ آنے کو ہے، یہ قربانی کی لازوال داستان ہے. ابتدا ہے، یہ انتہا ہے سانحہ کربلا جو حضرت امام حسین کی شہادت ہے. تو بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، ہوتی رہیں گی. سلامت رہیے. بہت اچھی بات آپ بتا رہے تھے، اور بہت ایک جسے آپ نے کہا نا کہ سانپ کا کانٹا سوئے اور بچھو کا کانٹا روئے، لیکن آپ کو درد نہیں ہوا، وہ جگہ سیاہ پڑ گئی. پھر کیا ہوا؟ پھر یہ ہوا کہ مجھے کوئی تتیے نے کاٹا تو وہ جگہ سوجتی نہیں، اور ماحول مکھیاں کاٹ لیتی تھی. گاؤں کے ماحول تھا، ہینڈ پمپ پر تتیے اور وہ ماحول کی مکھیاں پانی پینے آتی ہے. ہم نے ہینڈ پمپ کھینچا، اس نے ہم پر حملہ کر دیا. اب کاٹ تو لیا اس نے، مر گئی ہوگی کہیں جا کے، لیکن میرا جسم سوجا نہیں، سویلنگ نہیں آئی. پھر یہ میں نے مدتوں پہلے یہ نسخہ عام کیا تھا، شاید انہوں نے اس وقت نہ ہوا. تو یہ پورے دن ہاتھ نہ دھوئے، پھر رات کے وقت کبھی دھو لیں تو آپ 1 سال کے لیے محفوظ ہوتے ہیں ایسی چیز. جی لیکن جی اور کیا سوال تھے ان کے؟ میں سب بھول گیا. میرے پاس سب محفوظ ہے. حکیم صاحب اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم سنتوش بہن سے بات کر لیں، گجرات سے ہمارے ساتھ ہیں، پھر انشاءاللہ باری باری تمام سوالات آپ کی خدمت میں پیش کرتے جائیں گے. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ جی آپ کو سن رہے ہیں، فرمائیے. ہاں ہمارا لڑکا ہے نا 20 برس کا. ہاں. اس کو کھینچ آتی ہے. کیا آتی ہے؟ کھینچ آ جاتی ہے، چکران کھینچ. اچھا جی. عمر کیا ہے اس کی؟ کس وقت اس کو چھینکیں آتی ہیں؟ سو کر اٹھتا ہے تب آتی ہے؟ اس کی 20 سال عمر ہے. ہاں 20 سال. ڈسٹ سے آتی ہے، مٹی دھول مٹی سے آتی ہے، زکام رہتا ہے؟ تھوڑی سی تفصیل بتائیں. وہ چکر کھا کر گر جاتا ہے جب اس کو فیڈ آتی ہے. فٹ آتی ہے؟ اچھا فٹ آتے ہیں حکیم صاحب اسے، وہ چکر آتے ہیں اور وہ گر جاتا ہے. 20 سال عمر ہے. دیکھیے 2 امراض ہوتے، 2 روگ ہوتے فیڈ آنے کے. ایک تو نیا چلا ہے اور ایک پرانا ہے. ایک تو وہ دورے پڑنے کا جو روگ ہے وہ سبھی جانتے ہیں، اور ایک نیا روگ چلا ہے اور کہتے ہیں کہ یہ جو ہم یہ برگر اور کیا کیا کھاتے ہیں نا، جس میں بھی پتا گوبھی یا ویسی گوبھی کاٹ کے اسے ایسے بند کرتے ہیں اور لوگ بڑے شوق سے کھاتے ہیں، اس میں اکثر گنڈار ہے، کیڑا چلا جاتا ہے، آدمی کھا جاتا ہے اور وہ
उसके पेट में चला जाता है। ये गिडार ना वहां मरती नहीं पेट में जाके, बल्कि ग्रोथ करती है और इसी तरह दिमाग में पहुंच जाती है और फिर उसको फीड आती है। और आदमी आमतौर पर यही समझता है कि ये उसके दिमाग के दौरे पड़ रहे हैं। ये तो बहुत पुराना मर्ज है, लेकिन एलोपैथी में इसका सबसे बेहतर इलाज है। आप जरूर कर रहे होंगे और शायद वो 2-3 साल चले इलाज या पूरी जिंदगी चले, अब वही इलाज कीजिए। और मेरा आपको यही मशवरा है कि आप एलोपैथिक इलाज करें, लेकिन एक घरेलू नुस्खा साथ में लें तो उसकी मददगार दवा होगी। तो नुस्खा तो वो मामूली सा है। आपके किचन में जो खाने का सोडा है, एक चुटकी 2 गिलास पानी में डालें और एक चुटकी नमक जैतून मिलाकर इसे रोज एक बार पिला दिया करें और इलाज वही करते रहे जो आप करते हैं। मुझे उम्मीद है कि उसको नफा मुमकिन है। जी इंशाल्लाह। अनीस भाई ने उत्तर प्रदेश से जो सवाल किए थे, एक तो आम के बूर के बारे में दरियाफ्त किया था, दूसरा उन्होंने कहा अगर जिस्म में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो आपने कहा कि वो जो पनवाड़ी के यहाँ चूना मिलता है उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। वो कब कब किया जाए, हफ्ते में कितनी बार लिया जाए, क्या मिकदार हो, किस तरह लें? हाँ, एक चावल की बराबर एक हफ्ते में दूध में इसको मर्ज करके, दूध में मिक्स करके, और एक हफ्ते में बस एक बार काफी होता है। ये दुनिया का बेहतरीन कैल्शियम है जो आपको एक हफ्ते में एक बार लेना चाहिए। और गोंद चिलगोजा दोपहर में आपने कहा था ले सकते हैं या नहीं, तो ले सकते हैं, लेकिन एक चुटकी से ज्यादा कभी ना लें। एक चुटकी से ज्यादा कभी ना लें पूरे 24 घंटे में। और पता नहीं क्या सवाल था। एक तो गोंद सिया और गोंद चिलगोजा के बारे में शायद आपने अभी बता दिया। गोंद चिलगोजा के बारे में गोंद सिया तो वही आधा ग्राम, हाँ, 2 मरतबा खाने के बाद अपनी जरूरत के मुताबिक ले सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया। वैसे आपकी याददाश्त बहुत अच्छी है हकीम साहब। इस पर भी मेरे पास एक वाक़या है, लेकिन आज नहीं, आज सवालात बहुत सारे हैं। कभी ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह वो वाक़या भी सुनाऊंगी। आपकी याददाश्त से माशाल्लाह कमाल की है। महाराष्ट्र से तौफीक साहब, फरमाइए क्या सवाल है? वालेकुम अस्सलाम। जी भाई, सवाल है। जी बताएं, पहला सवाल क्या है? पहला सवाल ये है, वो हमारे अब्बू जान को शुगर, बीपी, हार्ट का प्रॉब्लम है। हाँ, तो मैंने वो ये मंगाया है, वो जैतून का सिरका। हाँ, और उनको पीढ़ी की आदत भी है। और दूसरा सवाल है, हेलो जी जी बात जारी रखिए। दूसरा सवाल क्या है? हाँ, दूसरा सवाल ये है, वो मेरी जो औरत है ना, हाँ, वो छोटा बच्चा है, उसको अभी 4 महीने का बच्चा है, ऑपरेशन भी हुआ है जी, तो उनकी सेहत के लिए भी बताइए। और अम्मी जान, तीसरा सवाल है, अम्मी जान के लिए वो गोंद सिया मंगाया था, उसमें काफी आराम पड़ा है। उनको खाली बीपी है, शुगर वगैरह कुछ नहीं है, तो वो भी जैतून का सिरका इस्तेमाल कर सकती है या नहीं? ठीक है जी हकीम साहब। हाँ, यकीनन अल्लाह शिफा देता है जब हमें असली दवा मिल जाए। गोंद सिया आपने असली लिया, अल्लाह ने उनको फायदा दिया। जिसको भी गोंद सिया असली मिले, ये नकली बहुत बेच रहे हैं लोग, तो नकली की कोई गारंटी नहीं है। असली लेना आपकी जिम्मेदारी। और बीपी के लिए आप दे सकते हैं उन्हें एक वक्त 2 चम्मच, रात के वक्त 2 चम्मच जैतून का सिरका और उसमें एक चुटकी खाने का सोडा मिलाकर पिला दिया करें। इंशाल्लाह इससे भी निजात मुमकिन है, लेकिन 5-6 महीने लगातार देना होगा। और अपनी दवाओं को भी इस्तेमाल करें, वो एकदम से छोड़े नहीं। और एहलिया का मसला है, 4 माह का बच्चा है, लेकिन वाइफ बहुत कमज़ोर है, ऑपरेशन भी हुआ है उनका भी, यानी बच्चा सिजेरियन जो है वो पैदा हुआ है ऑपरेशन के बाद। हाँ, बहुत अच्छा। माँ बच्चों के लिए एक नुस्खा बहुत अच्छा, कुछ बहुत ही अच्छा, मजबूती के लिए बच्चे की भी, माँ की भी। और जो आने वाले इमराज हैं उनसे तहफ़्फ़ुज़। और
तहफ़्फ़ुज़ के साथ उसमें जो इम्यूनिटी, क़ुव्वत मुदाफ़ियत की भरमार और खूब दूध वगैरह बने बच्चे के पीने। 1 चम्मच खसखस सिलबट्टे पे पीसे दूध के साथ, और वो मंगा लें गोंद मोरिंगा सफ़ेद, 1 ग्राम गोंद मोरिंगा, इसका पाउडर बना के फिर दूध में मिला के रोजाना 1 दफा रात को सोते वक्त पी लिया करें। इसमें बच्चे और माँ की तंदुरुस्ती छुपी हुई है। बच्चे का बड़ा तवाना, उसको दूध इतना मजबूत मिलेगा कि वो बच्चा आपके खानदान में बिल्कुल अलग नजर आता आएगा। बहुत ताकतवर है ये जरूर लिया करें। वालिद साहब के ताल्लुक से जो सवाल है उसमें उन्होंने बताया कि उन्हें डायबिटीज़ भी है, ब्लड प्रेशर भी है, हार्ट प्रॉब्लम भी है, तो जैतून का सिरका मंगवाया है, वो इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन वो ये जानना चाह रहे हैं कि उन्हें बीड़ी की आदत भी है, बहुत सारी परेशानियां हैं। अब ये जैतून का सिरका उन्हें कितनी बार देना है इस्तेमाल के लिए? 2 बार दीजिए, और ये तीनों इमराज के लिए बहुत मुफीद है। मेरा ज़ाती तजर्बा है कि ये बहुत तेजी से कोलेस्ट्रॉल कम करता है, ब्लड प्रेशर पर काबू करता है, और दिल के लिए भी बहुत मुफीद माना जाता है, और फालिज से भी बड़ी रोकथाम करता है, क्योंकि फालिज होता है हमें बीपी और कोलेस्ट्रॉल की वजह से, और ये इन दोनों चीज़ों का दुश्मन है। मजीद डायबिटीज़ को कंट्रोल करता है। 2 बार दें, खाने के बाद दें, पानी में मिलाकर दें, इंशाल्लाह वो तंदुरुस्त रह सकते हैं। नसरीन यूपी से, बताएं नसरीन साहबा क्या सवाल है आपका? हेलो, वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। मेरा एक सवाल है कि मेरी बेटी है 23 साल की। हाँ। और उसकी मुहासे इतना हमने डॉक्टरों को दिखा दिया, इतना सब कुछ जतन कर रहा है, मुहासे कम नहीं हो रहा है उससे। इतना कुछ दवा खा रही है, इतना कुछ लगा रही है, कह रहे तो उससे ज्यादा और निकल रहे हैं, और चेहरा इतना बेकार हो गया कि बहुत ज्यादा। 8 साल हो गए मुहासे निकलते हुए, और मुहासे खत्म नहीं हो रहा है। हकीम साहब से मेरा ये सवाल है। और दूसरा ये, हकीम साहब ने अभी बोला था मॉल जो होता है, आम का मॉल जो होता है, वो हाथों पे लगा के, वो सवाल मुझे सुनने को नहीं मिला, दोबारा से दोहरा दें। जी जी हकीम साहब। ठीक है, ये जो जी सलाम वाले हैं, ये राह निजात उस पर डाल देते हैं फेसबुक पर जी सलाम के नाम से। कभी किसी का सवाल रह जाए तो उस पर देख लिया करें, मेरे ख्याल से रोज ही डालते हैं ये हमारी, और आपकी जो बातचीत हो रही है ये सब उसी पर चला जाएगा। लेकिन मैं बता देता हूँ, आम का मोल ऐसे ताज़ा तोड़ के ऐसे हाथों पे मालिश करें कम से कम 10-15 मिनट, फिर हाथों को ऐसे रहने, धोएं नहीं, शाम तक ना धोएं, सुबह से शाम तक। इससे जो जहरीले अनासिर हैं वो खामोश रहते हैं, और जो बाहरी ततैये और महल की मक्खी, डंगारा महल और सांप बिच्छू अगर काट भी ले तो आदमी की मौत वाकई नहीं होती, सूझता नहीं। और ये मेरा जाती तजर्बा है, मेरे साथ ये सब होता था। तो पूरे दिन धोए नहीं, उस पर मॉल को ऐसे हाथ पे रगड़ के और ऐसे ही छोड़ दे, और रात को किसी वक्त धो लो जाके। तो ये एक मुजर्रबात में से है मेरे, जो बड़ा कामयाब है। अच्छा देखिए, मुहासों का बहुत बड़ा दुश्मन है जिसे कहते हैं नमक जैतून। नमक जैतून एक चुटकी में जितना आए इतना, और एक चुटकी खाने का सोडा 2 गिलास पानी में मिलाएं, या एक बोतल में मिला दें, 1 लीटर की बोतल आती है उसमें मिला दें, और बच्ची से कहें कि पूरे दिन में ये पानी पी लेना है। मजीद पानी भी पी सकती है, लेकिन ये पानी पूरे दिन में पी लेना है। 8-10 दिन में सारे मुहासे अपनी जगह शांत होने लगते हैं, नए निकलना बंद होते हैं, पेट साफ होता है, खून साफ होता है। 2 ही वजूहात से हमारे मुहासे निकलते हैं, पेट की हिद्दत या खून की हिद्दत, ये दोनों को जरूरत के मुताबिक करता है। बहुत शुक्रिया हकीम साहब। खदीजा साहबा MP से हैं और राकेश अहमद
राकेश साहब अहमदाबाद से। राकेश भाई थोड़ा सा इंतज़ार, पहले खदीजा का सवाल ले। अनीस साहब जिन्होंने महाराष्ट्र से फ़ोन किया था, 3 सवालात आपके हमारे पास महफूज हैं, जैसे मौका मिला इंशाअल्लाह हकीम साहब की खिदमत में पेश करेंगे। खदीजा का सवाल ले रहे हैं, जी बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी खदीजा। जी मैं अभी आपका प्रोग्राम सुन रही थी, तो जो हमारे रेगुलर कॉलर हैं कर्नल वर्मा साहब ने जो आजमाइशों के बारे में आपसे सवाल किया था मैडम, तो आपने तो पूरी तफसील से उनको जवाब देकर उन्हें मुतमईन कर ही दिया। और आपके प्रोग्राम के तवस्सुल से, क्योंकि आपका प्लेटफॉर्म में बहुत अपनापन लगता है, तो मैं ये 2 अल्फाज ये कहना चाहती हूँ कि जब आपके प्रोग्राम में हमारे बहुत अजीज मौलाना साहब अब्दुल्ला तारिक साहब आया करते थे, तो यही सवाल मैंने भी उनसे किया था, तो उनका जवाब उन्हीं की तरह बेमिसाल था। जवाब ये था कि अगर परेशानियां इंसान को अल्लाह के करीब कर दे तो ये आजमाइश है, और अगर दूर कर दे तो ये आजाब है। और एक तीसरी चीज जो होती है वो ये है कि अगर इंसान नेक अमल और इबादतें नहीं करता है तो अल्लाह पाक उन्हें परेशानियां देता है, ताकि उनमें खड़े होकर वो उस मकाम पर पहुंच सके जहां वो नेक अमल नहीं करके नहीं पहुंच पा रहा होता है। अल्लाह ताला एक स्टेज, एक मकाम देना चाहता है इंसान को, इसके लिए ये तीसरी चीज भी होती है। और इसके बारे में भी हकीम साहब कुछ बयान फरमाएं। जी हकीम साहब, आप तक खदीजा साहिबा की तीसरी बात पहुंची? जी जी जी, उसे जहन में रखिएगा, हम राकेश साहब से बात कर रहे हैं। जी राकेश भाई सवाल बताइए। सर हकीम साहब प्लीज फोन मत काटेगा सर। नमस्कार सर। जय हिंद। हेलो। जी जी राकेश भाई सुन रहे हैं आपको, बात जारी रखिए। सर मुझे सर मिर्गी की प्रॉब्लम है ना, तो वो मैं मतलब 1-2 साल में आती है, तो इसका कुछ नुस्खा होगा आपके पास? आपने मिर्गी की बात कही है क्या? हाँ हाँ। अच्छा ठीक है जी हकीम साहब। मैं बचपन से मुझे स्टार्ट हुई थी। बचपन में मुझे कुछ ऑक्सीजन की प्रॉब्लम कुछ हुई थी, तो उसके रीजन है मतलब कि मेरी जो एलोपैथिक दवाई चल रही है ना, वो डॉक्टर कहते हैं कि आपको जो बचपन में जो हुई थी उसी के कारण आपको ये मिर्गी के दौरे पड़ते हैं 1-2 साल में, ठीक है? तो वो 1-2 साल में एक आध बार आ जाते, तो क्या इसको मिटाने का कुछ है, कुछ नुस्खा या कुछ इलाज? जी जी हकीम साहब। अच्छा देखिए, मिर्गी का सबसे अच्छा इलाज एलोपैथ में है, मैं तस्लीम करता हूँ, वही इलाज लेते रहे, लेकिन एक उसकी मददगार मशवरा, एक दवा मददगार, एक घरेलू नुस्खा है तो मामूली, लेकिन आप इसे मामूली ना समझें। ये नुस्खा बड़े बड़े नुस्खों पर भारी पड़ता है। आपके किचन में एक चीज है जिसे कहते हैं खाने का सोडा, मीठा सोडा भी कहते हैं, बेकिंग पाउडर भी शायद कहते हैं। एक चुटकी 2 गिलास पानी में डालें। और एक आता है नमक जैतून, ये दुनिया का अजीम तरीन नमक है, जिसमें वो सब चीजें होती हैं जो हमारे दिमाग के लिए बहुत मुफीद है। एक चुटकी वो भी ले और 2 गिलास पानी में डाल लें, चाहे 1 बोतल पानी में डाल लें, पूरी 1 लीटर की बोतल में, और ये 1 बोतल पानी आप पूरे दिन में खत्म कर लिया करें और डॉक्टरों का इलाज करें। और जैसे जैसे आपको आसानी होते रहे हमें मुत्तला करते रहे, हमें अच्छा लगेगा अगर आपको इससे फायदा हो जाए। जी खदीजा साहिबा ने जो तीसरी बात कही हकीम साहब, किसी वजह से वो मेरी समात तक पूरी तरह नहीं पहुंच सकी, लेकिन अगर आपके जहन में वो महफूज है तो आपका इजहार ख्याल चाहिए। देखिए तकालीफ जो है वो, आजमाइशें जो है वो, इसका भी मैंने भी जवाब दिया था, और एक मुफ्ती मुझसे बेहतर जवाब दे सकते हैं, इस बात को मैं तस्लीम करता हूँ। और अल्फाज उनके पास अलग होते हैं, दलील अलग होती है। मैं एक मुजर्रब इंसान हूँ और मैं भी तकालीफ की बड़ी कदर करता हूँ, क्योंकि मैंने वो तकलीफें उठाई हैं। और वाकई वो बात उनकी सही है कि अगर तकलीफें अल्लाह के करीब कर दे तो समझ लीजिए अल्लाह राजी है, और अगर अल्लाह से दूर कर दे तो समझ लें अल्लाह राजी नहीं है। ये सब मेरे साथ हो चुका है। तो ये तकालीफ हैं, ये इंसान का तरबियत का भी बाइस है। ये तकलीफें हैं, ये परेशानियां, ये तहकीर, ये लोग को जिल्लत की नज़र से देखना, ये सब, इन सब को मैं इतना कीमती मानता हूँ कि ये अगर नहीं आई होती तो मैं बड़ा बदनसीब रहता, बहुत बदनसीब होता, और मुझे कुछ भी सीखने को नहीं मिलता। मैंने जो सीखा है वो तकालीफ से सीखा है। तो इनको जिस तरह हम लेते हैं ना,
اب تکلیف آئی آدمی باغی بھی ہو جاتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو وہ سب دینا شروع کرتا ہے جس لائق وہ بنا رہا ہے. ان تکلیفوں سے اللہ تعالیٰ اس لائق بناتا ہے ہمیں کہ ہم اس کے قریب جانے کے لائق ہو جائیں، صبر والے بن جائیں. اور یہ جو اللہ وہ سب چیزیں ہمیں دیتا ہے جس کی ہم بہت جلدی تمنا کرتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم اس لائق ابھی ہے ہی نہیں. میں اللہ سے مانگتا تھا کہ اللہ تعالیٰ میرے ضرورتیں پوری کر دے، اور وہ دیتا ہی نہیں تھا. اور جب اس نے دیا تو میں نے اللہ کا بڑا شکر کیا، یا اللہ واقعی تو ہی سمجھتا ہے اپنے بنائے ہوئے بندے کو، کہ اگر تو اس وقت دے دیتا تو میں اپنے دشمنوں پر ٹوٹ پڑتا. جب اس نے مجھے درگزر کرنے والا بنا دیا، معاف کرنے والا بنا دیا، اللہ کا شکر کرنے والا بنا دیا، تب دیا. تو میں دشمنوں کو معاف بھی کر دیتا ہوں، درگزر بھی کر دیتا ہوں. تو انسان کچھ سمجھ نہیں سکتا ہے، بس اللہ کی ہر بات پر راضی رہنا، یہ انسان کا پہلا حق ہے. کہ اور اگر یہ ہو کہ بھائی مجھے جو تکلیف دی ہے، معاف کیجیے گا تھوڑا سا لمبا جواب ہو رہا ہے، میری ماں بڑی تکلیف میں رہی، میرے والد بڑی تکلیف میں رہے، میں بھی بڑے تکلیف میں رہا. تو پتہ ہی چلا کہ وہ اللہ ہے، وہ چاہے تو کسی کو بیماری نہ کرے، اور اگر بیمار نہ کرے اور دے دے. لیکن میں نے سوچا اللہ میری ماں کو اتنا تکلیفیں، اتنا ڈاکوؤں نے مارا اور اتنا بیڈ پر رہی، اور کیا خطا تھی اس کی، میں نہ سمجھی میں سوچتا. تو پھر مجھے جواب ملا کہ اللہ تعالیٰ کو جس بندے کو اس درجے تک لے جانا ہو جہاں وہ پسند کرتا ہے تو اس کے گناہ کم کرتا ہے. ان بیماریوں سے کبھی ہم شاکی ہو جاتے ہیں، ارے اتنی بیماری ہو گئی، اتنا وہ ہو گیا، اتنی دوائیں کر لی، اتنا توبہ تلا کرتے ہیں، اتنا صدقہ دیتے ہیں، کیا ہو گیا، کچھ بھی نہیں ہوتا. لیکن اللہ تعالیٰ اس بیماری کے ذریعے اس کے درجات بلند کرتا ہے. اور جب اس نے طے کر لیا کہ اس شخص کو میں ولی بنا کر ہی اٹھاؤں گا، تو پھر وہ پورا ایگزام لے گا. اور وہی آپ کی بات کہ جب ہم ایک چوکیدار بھی رکھتے ہیں تو ہم اس کا سند دیکھتے ہیں، ہم اس کی تعلیم دیکھتے ہیں، اس کا چہرہ دیکھتے ہیں، اس کی لیاقت دیکھتے ہیں، اس کا حسب نسب دیکھتے ہیں. پولیس ویریفیکیشن آج کل ضروری ہے کسی کو نوکر رکھنے کے لیے. وہ مالکوں کا مالک آپ کو کچھ بھی ٹھوک بجا کے نہیں دیکھے گا کیا؟ بس یہی میرا جواب ہے. بالکل. لیکن صاحب وقت چکے نہیں رہا ہمارے پاس، اور انیس صاحب کے 3 سوالات محفوظ ہیں. بہت معذرت کے ساتھ انیس بھائی کچھ خیال نہ کیجیے گا کہ ہم جانبداری سے کام لیتے ہیں. کوشش یہ ہوتی ہے جو سوالات آئیں انہیں ہاتھ کے ہاتھ نمٹاتے جائیں. اب ایسے میں اگر تھوڑی تاخیر ہو گئی ہے تو معذرت خواہ ہیں. کل تک کے لیے انتظار کیجیے، دعا کیجیے اللہ ہمیں زندگی دے کہ دوبارہ ہم کل روبرو ہو سکیں آپ کے سامنے. آپ کے سوالات ترجیحی بنیاد پر انشاءاللہ اولیت کے ساتھ اپنے پروگرام میں شامل کریں گے. آپ کا بھی شکریہ حکیم صاحب، آپ کا بھرپور شکریہ تمام ناظرین کی طرف سے اور ہماری پوری ٹیم کی جانب سے. کل ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.